अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, कैसे हैं आप? ठीक हैं? सब खैरियत? नाजरीन, बहुत दिनों के बाद आपसे फिर आज आपका भाई यासिर खान मुखातिब है। खबर तो कल की है, लेकिन कल की बारिश बहुत थी तो हैदराबाद में हम रहते हैं, यहाँ लाइट के इशूज़, बाकी इशूज़, मामला बहुत थे, तो कल हम उस पर तबसरा नहीं कर सके हैं। क्योंकि मैं समझता हूँ, मैंने आपको पहले बताया था कि हमारा जो प्रोग्राम है टॉक ऑफ द टाउन, उसमें हम वो खबर शेयर करते हैं जो इलाके में, शहर में, सिंध में, सूबे में, पाकिस्तान में डिस्कस हो चुकी हो, या वो खबर जो आप ब्रेक करें फिर वो टॉक ऑफ द टाउन बन जाए। तो मेरा ख्याल में सियासतदान भी अच्छा काम करते हैं, उनको उनकी भी तारीफ करनी चाहिए। सियासतदान बुरे नहीं होते, अच्छे भी होते हैं। इस वक्त जो बात हो रही है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की, तो उनके जो चेयरमैन हैं हमारे नौजवान बिलावल भुट्टो जरदारी साहब, उन्होंने कल रिशफल किया है पीपल्स पार्टी तंजीम सिंध के अंदर। ड्यू था, 2 रिशफल पहले कर चुका है डिस्ट्रिक्ट के अंदर, डिस्ट्रिक्ट डिवीजन के लेवल पे कराची से कश्मीर तक, और एक जो ड्यू था 1 साल से तकरीबन, वो आज उन्होंने किया है। तो मैं समझता हूँ कि जो उसमें अच्छी बात है, अच्छी बातों की तारीफ करनी चाहिए। अच्छी बात ये जो मुझे लगी है कि सईद गनी साहब, सईद गनी को पर्सनल जानता हूँ मैं, 2002-2003 में जब वो नाज़िम थे चन्नसर बोर्ड यूसी के, तब से मैं उनको जानता हूँ। ही इज़ प्योरली वर्कर। उनके वालिद साहब, वो ख़ुद, उनका छोटा भाई फरहान, सब माशाल्लाह बहुत मेहनती डाई हार्ड वर्कर हैं, जियाल हैं इस पार्टी के। उनको दोबारा जो है प्रेसिडेंट मुकर्रर किया गया है कराची डिवीज़न का। दिस इज़ वेरी वेरी ब्रिलियंट डिसीजन बाय द बिलावल भुट्टो साहब। उसके बाद उनके साथ जो है वो जीएस पर अब्दुल रऊफ़ नागौरी साहब, वो भी वर्कर हैं, लियारी से ताल्लुक़ है उनका। उसके अलावा शर्मिला फारूकी साहिबा भी, क्योंकि वोकल हैं, टॉक शोज़ में आती हैं, प्रोग्राम्स करती हैं। फिर उनके शोहर का हशाम रियाज शेख साहब का टीवी भी है, लोगों को कम पता है। कैपिटल टीवी उनके हस्बैंड का है, समझो उनका ही है। और मैं भी वहाँ पर कुछ अर्सा 2-3 साल एक मजदूरी कर चुका हूँ, उनकी टीवी में काम किया है मेरे, वो बहुत सर चुके हैं हशाम साहब। तो शर्मिला साहबा का बैकग्राउंड, मीडिया का चीज़ें, तो इतला सेक्रेटरी पे वो फिट हैं और परफेक्ट जगह पे उनको प्लेस किया है। मैं समझता हूँ अच्छा डिसीजन है। उसके बाद बात हुई है हैदराबाद डिवीज़न की, जहाँ पर मैं समझता हूँ कि आजिज़ धामरा साहब, वेरी वेल डन। बिलावल साहब, वेरी वेल डन। आजिज़ धामरा को कौन नहीं जानता? सिंध का बच्चा बल्कि पाकिस्तान का बच्चा जानता है उनको। नीचे से लेकर ऊपर आया हुआ है, एक वर्कर है, अभी भी वर्कर है वो, उसमें कोई वडेरापन नहीं है, कोई माइंड सेट, कोई चीज़ें। आजिज़ धामरा को प्रॉपरली प्लेस किया गया है। आजिज़ धामरा को डिवीज़न हैदराबाद का प्रेसिडेंट किया गया है। मैं समझता हूँ ऐसा फैसला मुझे पीपल्स पार्टी की करीबी तारीख में नज़र नहीं आया। क्योंकि 2016 में मुझे याद है जब बिलावल भुट्टो साहब ने पीपल्स पार्टी की तंजीम को तोड़ा था और तंजीम 9 के लिए कमेटी बनाई थी, जिसमें मुराद अली शाह साहब उस वक्त फाइनेंस मिनिस्टर थे, हमारे सिंध के जो प्रेसिडेंट निसार अहमद खोड़ो साहब, हमारे उस्ताद मौला बख्श चांडियो साहब जो कि उस वक्त एडवाइज़र टू सीएम थे ऑन इन्फॉर्मेशन, उसके अलावा मरहूम राशिद रब्बानी साहब और मैडम नफीसा शाह साहबा, ये 5 लोगों पे मुबनी उन्होंने कमेटी बनाई थी, जिन्होंने पूरे सिंध में जाके, हर डिस्ट्रिक्ट में जाके प्रोग्राम्स किए थे और तंजीम को दोबारा उन्होंने बनाया था। उस वक्त भी बहुत सारे मामला ऐसे हुए कि इलेक्शंस के हवाले से उन कवायद और ज़वाबित की जो है ना वायलेशंस की गई थी और इन्फ्लुएंस चला था, तो बहुत सारे लोग दोबारा वापस आ गए थे, हालांकि वो इलेक्शन में हार गए थे। मुझे याद है। उसमें एक मिसाल दादू का है, मैं खुद विटनेस हूँ। दादू में रफ़ीक जमाली हार गया था और इमरान ज़फ़र लगारी एज प्रेसिडेंट जीत गया था, लेकिन ज़ाहिर पार्टी पॉलिसी है, पार्टी में भी बहुत सारी जगहों पे चीज़ों को दोबारा से करना पड़ता है। तो उस वक्त रफ़ीक जमाली उनकी मजबूरी थी, दोबारा उनको प्लेस किया गया था। लेकिन अभी जो रिशफल बिलावल साहब कर रहे हैं, मैं समझता हूँ कि वर्करों को, जो असल वर्कर हैं, जो असल जियाले हैं, जो जियालों के औलाद है, उनको दोबारा बिलावल साहब अच्छी जगहों पे तंजीम में प्लेस कर रहा है। दिस इज़ वेरी वेल डिसीजन बाय द बिलावल साहब। तो आजिज़ धामरा साहब, उनको मुबारक हो, उनको डिवीज़न हैदराबाद का प्रेसिडेंट किया गया कल। उसके साथ जो है वो ज़ाहिर अब ज्ञान चंद इसरानी साहब, अल्लाह खुश रखे, उनको जीएस किया गया है। उसके अलावा हैदराबाद डिस्ट्रिक्ट में एक रिशफल ड्यू थी उमेर चांडियो की। उमेर चांडियो को कौन नहीं जानता? उमेर चांडियो उस्ताद मौला बख्श चांडियो का बेटा है। इस वक्त वो टाउन चेयर में हुसैनाबाद का। उमेर चांडियो को सेक्रेटरी इन्फॉर्मेशन डिस्ट्रिक्ट हैदराबाद किया गया है, उनको मुबारकबाद। नौजवान है, हमारा दोस्त है, भाई है। मैं समझता हूँ कि मेहनत करेगा, काम करेगा तो बहुत आगे जाएगा। उसके साथ साथ और लोगों को भी वहाँ पर, असद अबड़ो को डिप्टी सेक्रेटरी इन्फॉर्मेशन किया गया। असद अबड़ो भी ज़ाहिर उनकी वालदा का बहुत बड़ा किरदार है, सारी ज़िंदगी जियाली रही हैं, ख़ुद भी वो जियाला है, तो उनको प्लेस किया गया। इस तरह डिस्ट्रिक्ट ठट्टा में प्लेसमेंट हुई है, इस तरह डिस्ट्रिक्ट सजावल में प्लेसमेंट हुई है। उसके बाद बात हो जाए तो मेरा ख्याल है कि टंडोलायर में प्लेसमेंट हुई है, रिशफल हुआ है, और अपना डिस्ट्रिक्ट बद्दीन में रिशफल हुआ है। उसके अलावा अल्लाह खुश रखे जनाब डिस्ट्रिक्ट जामशोरो में रिशफल हुआ है। नजमुद्दीन सहतो
نجم دین سے تو ورکر ہے، ڈائٹ ورکر ہے، اس کو سیکٹری انفارمیشن کیا گیا ہے ڈسٹرکٹ جامشورو کا. دس از ویری ویل ڈیسیژن بائی بلاول صاحب، کیونکہ میرے ذرائع بتا رہے ہیں، میں بار بار اس لیے بلاول صاحب کا نام لے رہا ہوں کہ میرے ذرائع بتا رہے ہیں کہ جتنی بھی ریشفل ہوئی ہے اس وقت وہ بلاول بھٹو زرداری صاحب نے خود کی ہے، اور اٹ واز ڈیو. لیٹ بھی اسی لیے ہوا کہ وہ خود کرنا چاہ رہے تھے اور خود انہوں نے کی ہے، اور دس از ویری ویل ریشفل. دادو کی بات کی، دادو کی میرا ڈسٹرکٹ ہے، دادو کی بات کی، دادو میں جو ہے وہ رفیق جمالی صاحب کو تو بلاول صاحب پسند بھی نہیں کرتے، صحیح بات تو یہ ہے. اب کسی کی پرچی پر ان کو سندھ کیبنٹ میں ان کو رکھا گیا ہے ڈپٹی جنرل سیکرٹری 2، ٹھیک ہے، ایک سائڈ عہدہ ہے، ان کو ایڈجسٹ کیا گیا تاکہ وہ بھی خوش رہیں. لیکن ڈسٹرکٹ دادو میں جو پیپلز پارٹی کا جو پریزیڈنٹ مقرر کیا جس کو کیا گیا، اس کا نام ہے پیر مجیب الحق. کون نہیں جانتا بھائی، پیر مظہر صاحب کا بیٹا ہے. پیر مظہر صاحب سینئر وزیر تعلیم رہے اور ماشاءاللہ لا منسٹر رہے ہیں، اور ساری زندگی امباڑی سے لے کے جیلوں ریلوں میں رہے، تکلیفوں میں رہے، جلاوطنوں میں رہے. ان کا بیٹا ہے. اور پیر مظہر الحق، کیونکہ میں دادو سے ہوں تھوڑا ان کا خلاصہ بتا دوں. پیر مظہر الحق وہ واحد شخص ہے ڈسٹرکٹ دادو کا پولیٹیشین ہے جس نے دادو میں بڑے بڑے ادارے دیے ہیں، ادارہ ساز شخصیت ہے، ادارہ ساز. ان کا بیٹا اچھا کردار، اچھے شہری، پڑھے لکھے بیرسٹر ہے. ان کو پریزیڈنٹ کرنا دادو کا میں سمجھتا ہوں بہت تاریخی فیصلہ ہے، اور انشاءاللہ تعالیٰ مجھے امید ہے کہ پیر مجیب، ان کے ساتھ فیاض علی بٹ صاحب ہمارے دوست ہیں، بھائی ہیں، وہ ایم پی اے میئر سے ان کو جی ایس کیا گیا ہے. تو یہ اچھی ٹیم بن رہی ہے، اور اچھی ٹیم بن کے یہ پیپلز پارٹی کے لیے میں سمجھ دادو ڈسٹرکٹ میں اچھا کام کریں گے. ان کے علاوہ جی میر پرکاش ڈویژن میں ڈاکٹر مہیش ملانی، پرانا جیالہ ہے مہیش ملانی، ان کو کیا گیا ہے پریزیڈنٹ. طارق ٹالپور کو کیا گیا ہے جی ایس، جبکہ ہمارا دوست ہے تیمور مہر، وہ بھی جیالہ ہے، ان کا والد صاحب بھی جیالہ تھا، وہ یوتھ کا سیکٹری اطلاعات تھا مرکز کا، پیپلز یوتھ کا. ان کو کیا گیا ہے ڈویژن کا سیکٹری اطلاعات اپنا میر پرکاش میں. دس از گڈ ڈیسیژن بائی دا بلاول صاحب. اس کے علاوہ جی ویر جی کوہلی صاحب بھی ماشاءاللہ ہمارے دوست ہیں، بہت اچھا کام کرتے ہیں، محنتی ہیں. ڈسٹرکٹ تھرپارکر میں ان کو سیکٹری انفارمیشن لگایا گیا ہے. ایڈوکیٹ کندن مالی کو ڈپٹی سیکٹری انفارمیشن لگایا گیا ہے. اس طرح جاوید نایاب لغاری جو کہ یوتھ کے پریزیڈنٹ تھے، اب ظاہر ہے یوتھ میں انہوں نے بڑی محنت کی ہے، بڑی خدمت کی ہے پارٹی کی، تو ان کو جی ایس بنایا گیا ہے شہید بے نظیر آباد ڈویژن کا. ضیاء الانجار صاحب کی ٹیم میں دیا گیا ان کو، ضیاء صاحب پریزیڈنٹ بنے، ان کو جی ایس بنا گیا. یہ بھی بہت اچھا فیصلہ ہے میں سمجھتا ہوں پیپلز پارٹی کے حوالے سے. ان کی جو چیئرمین صاحب نے جو دیے ہے فیصلہ کیا ہے. بہرحال بہت سارے اور فیصلے بھی ہوئے ہیں. سخر بھی اسلام شیخ صاحب کو سیکٹری انفارمیشن کیا گیا ہے جو کہ میئر بھی ہیں، اور بہت ہی ووکل، بہت ٹاکیٹو، اور میڈیا کو سمجھتے ہیں، میڈیا کا کام کرتے ہیں. پراپر پلیسمنٹ ہوئی ہے ان کی، صحیح جگہ پہ کام لگا فٹ کیا گیا ان کو. بابر مصطفیٰ بوزدار کو لگایا گیا ہے سکر ڈسٹرکٹ میں سیکٹری انفارمیشن. بوزدار فیملی پرانے جیالے ہیں، ان کو نیگلیکٹ بیچ میں کیا گیا، لیکن بلاول صاحب نے پھر ان کو دوبارہ ان کیا ہے. دس از گڈ ڈیسیژن. اس کے علاوہ اعجاز جکھرانی صاحب جو کہ تھے تو سندھ کے پریزیڈنٹ کے امیدوار، لیکن ان کو فی الحال بل لگایا گیا ہے پریزیڈنٹ لاڑکانہ ڈویژن. ٹھیک ہے، اعجاز جکھرانی صاحب بھی پرانے جیالے ہیں. ان کے ساتھ جنرل سیکرٹری عبدالفتاح بھٹو صاحب لاڑکانہ سے تعلق ہے ان کا، سب کچھ جانتے ہیں، ان کو لگایا گیا ہے جی ایس. اس طرح سٹی لاڑکانہ میں بھی ہوئی ہے اپنا ریشفل. میں سمجھتا ہوں کہ بہت اچھے فیصلے لیے ہیں بلاول صاحب نے. اور میں دیکھ رہا ہوں جو میرے پاس یہ پوری لسٹ ہے ریشفل کی، کل سے آئی ہے، چل رہی ہے میڈیا میں. تو ورکروں کی اولاد کو، مطلب جیالہ ابن جیالہ، یہ پولیٹکس بلاول صاحب کھیل رہے ہیں. اور بلاول صاحب نے پرانی ٹیم جو اپنی ان کی والدہ کی ٹیم، ان کی نانا کی ٹیم، ان سے جڑے ہوئے لوگوں کو، ان کے اولادوں کو، ان کے بچوں کو، جن کے بلڈ میں بھی پیپلز پارٹی بسی ہوئی ہے، ان کو دوبارہ بلیس کر رہے ہیں پیپلز پارٹی کے اندر. اور بہت اچھا فیصلہ ہے، اور خاص طور دادو ضلع کے لیے اچھا فیصلہ ہوا ہے، کیونکہ رفیق جمالی صاحب سے ہر کوئی تنگ تھا، ہر کوئی بیزار تھا. ان کی جو پالیسیز تھی وہ ڈسٹرکٹ دادو میں نہ صرف پیپلز پارٹی کے لیے پر دادو کے حوالے سے بڑی اچھی پالیسیز نہیں تھی ان کی، تو ان کو ہٹا کے پیر مجیب کو لایا گیا ہے، فیاض بٹ صاحب کو لایا گیا ہے، حیدرآباد میں عمیر چاڈیو کو لایا گیا ہے. عاجز دھامرا کی دوبارہ بات کروں گا، ان کی پراپر پلیسمنٹ ہوئی ہے سعید غنی صاحب کو. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ چیز پیپلز پارٹی کو سندھ کے اندر بہت آگے لے جائے گی. بہت شکریہ.